आदाब नाजरीन, गडियाल 24/7 का उर्दू खबरनामा लेकर मैं सबरीना महराज आपकी खिदमत में हाजिर। तो चले सबसे पहले नजर डालते हैं दिन भर की चंद अहम सुर्खियों। कुलगाम मुसल्लह तसादुम में 5 लश्कर जंगजू हलाक, तलाशी ऑपरेशन हनूज जारी। दूसरी जानिब राजौरी जिला इनकाउंटर में 1 मिलिटेंट हलाक, ऑपरेशन जारी। मेंढर में जंगजुओं के बलाई वर्कर के 59 कनाल जायदाद कुर्क। महाराष्ट्र कटरा को बानिहाल से जोड़ने की पूरी कोशिश रेलवे। राजौरी सड़क हादसे में 2 अफराद जाँ बहक, 6 जख्मी। और कश्मीर में अगले 1 हफ्ते तक मौसम खराब होने का कोई इम्कान नहीं, महकमा मौसमियात। अब पेश है खबरों की तफसील। कश्मीर के जिला कुलगाम के सामनू गांव में सिक्योरिटी फोर्सेस और जंगजुओं के दरमियान जमेरात की दोपहर को शुरू होने वाला इनकाउंटर आज दोपहर लश्कर तैयबा से वाबस्ता 5 मकामी जंगजुओं के जाँ बहक होने पर इख्तिताम पजीर हुआ। जनूबी कश्मीर के डायरेक्टर जनरल पुलिस रईस भट्ट ने मीडिया को तफसीलात फराहम करते हुए कहा कि मिलिटेंटों की नकलो हमल के मुतल्लिक मुसद्दिका इत्तला मौसूल होने पर फौज, सीआरपीएफ और पुलिस ने जमेरात को कुलगाम के सोमनू गांव जो दमाल हांजीपोरा पुलिस के हद इख्तियार में आता है को मुहासरे में लेकर मुश्तरका तलाशी ऑपरेशन शुरू किया। उन्होंने कहा इस दौरान तरफैन के दरमियान आमना सामना हुआ और कुछ रिहायशी मकानों में छुपे लश्कर तैयबा से वाबस्ता 5 दहशतगर्द मारे गए। उन्होंने मालूक जंगजू की शनाख्त समीर अहमद शेख साकिन शोपियां, दानिश अहमद ठोकर साकिन शोपियां, उबैद पडर साकिन शोपियां, हंजाला शाह साकिन शोपियां और यासिर भट्ट साकिन कुलगाम के बतौर की है। तो दूसरी जानिब राजौरी इनकाउंटर में राजौरी जिला के बहरूट बेदल इलाके में जारी तसादुम में 1 जंगजू मारा गया। पुलिस राय ने बताया कि समनू बहरूट बेदल इलाके में अस्करियत पसंदों की मौजूदगी की इत्तला मिलने पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में लेकर तलाशी ऑपरेशन शुरू। उन्होंने बताया कि अस्करियत पसंदों ने सिक्योरिटी फोर्सेस पर फायरिंग की, जिसके बाद इनकाउंटर शुरू हो गया। फायरिंग के इब्तदाई तबादले में अब तक 1 जंगजू मारा गया है। कौमी तहकीकाती एजेंसी ने पूंछ जिला की मेंढर सब डिवीजन में जंगजू माउंट की जायदाद कुर्क कर दी है। सरकारी जराये ने बताया कि एनआईए ने मेंढर के बालाकोट सरहदी सेक्टर में जंगजुओं के बालाई वर्कर और बदनाम जमाना मनशियात स्मगलर मोहम्मद यासीन वल्दे सखी विलायत साकिन डाबी की 59 कनाल 12 मरले गैर मनकुला राजी जब्त कर ली है। उन्होंने बताया कि मुलजिम मनशियात स्मगलिंग समेत कई गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस है। उन्होंने मजीद बताया कि यासीन जंगजुओं का बालाई वर्कर है और उन्हें मदद फराहम कर रहा था। राजौरी जिला के थाना मंडी इलाके में एक सोमो गाड़ी हादसे का शिकार होने से कम से 2 अफराद हलाक और 6 दीगर जख्मी हो गए हैं। पुलिस राय ने इस हवाले से बताया कि एक सोमो गाड़ी एक खाई में जा गिरी, जिसके नतीजे में 2 अफराद हलाक और 6 दीगर जख्मी हो गए हैं। जख्मियों को इलाज के लिए करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। अगले साल कश्मीर से दिल्ली तक ट्रेन सर्विस शुरू होने जा रही है। रेलवे जराये से मालूम हुआ है कि मार्च अप्रैल तक कश्मीर का राबिता मुल्क के साथ रेलवे के जरिए यकीनी बनाने के लिए हर सतह पर कोशिश की जा रही है। शुमाली रेलवे जोन की तरफ से तामीर होने वाला 272 किलोमीटर तवील और 28,000 करोड़ रुपए की लागत वाले उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेलवे प्रोजेक्ट कश्मीर को रेल के जरिए अगले साल मार्च अप्रैल में मुल्क के बाकी हिस्सों के साथ जोड़ेगा। रेलवे के वजीर अश्विनी वैष्णव ने रवा साल मार्च में ऐलान किया है कि उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक प्रोजेक्ट दिसंबर 2023 या जनवरी 2024 तक मुकम्मल हो जाएगा। हमारी नुमाइंदे बट मुजफ्फर की रिपोर्ट के मुताबिक जिला कुपवाड़ा के कॉन्स्टिट्यूएंसी त्रिकाम के कबाब मर्ग इलाके में आज बीजेपी की तरफ से एक अहम मीटिंग मुनक्किद हुई, जिसकी सदारत जिला सदर अब्दुर्रहमान लोन के साथ साथ जिला महामंत्री लोन जहूर और एसटी मोर्चा के प्रधान कुपवाड़ा सदीक गोजर कर रहे थे। वाज़ेह रहे इस मीटिंग के बीच कबाब मर्ग से ताल्लुक रखने वाले कई सियासी व समाजी कारकुनान ने शिरकत की और बाद में बीजेपी में शमूलियत की। आखिर पर जिला सदर अब्दुर्रहमान लोन ने मीडिया से बात करते हुए यूं कहा। सागर साहब, जो हमारी आज ज्वाइनिंग हो रही है हर जगह पे, ये मोदी साहब का देन है कि जो ग्राउंड लेवल पे हमारी कामें हो रही है इस वक्त हर जगह में, इसलिए आज लोग जोग दर जोग हमारे साथ ज्वाइन कर रहे हैं
اور آج ہمارے ساتھ جو جوائن کر رہے ہیں، پرسوں سے ہم نے 5 جگہ جوائن کیا. اس میں ہمارے جو آرمی کے ریٹائر افسر ہوتے ہیں یا پولیس کے ہیں یا ایجوکیشن کے ہیں، اچھے لوگ آج ہمارے ساتھ جو جوائن کر رہے ہیں. یہ اس لیے جوائن کر رہے ہیں کہ مودی صاحب کے کام دیکھ کے، کہ جو مودی صاحب نے یہاں کام کیے، چاہے بجلی ہو، پانی ہو، روڈ ہو، یہاں کے مفت چاول، یہاں کے گولڈن کارڈ، یہاں کے IAY، جو PM اسکیم یہاں چل رہی ہے اس وقت، لوگ اس میں خوش ہے کہ لوگوں کو اپنا حق مل رہا ہے. جس کے پاس زمین نہیں ہے اس کو 5 مرلے زمین بھی دے رہے ہیں، مکان بنا کے دے رہے ہیں. اس سے اچھی حکومت کون آئے گی؟ اسی لیے آج لوگ جو ہیں جوگ در جوگ ہمارے ساتھ جوائن کر رہے ہیں. 2 دن کے بعد ہماری بڑی جوائننگ ہے، اس میں کم از کم 400 سے لوگ جوائن کر رہے ہیں. NC کے ہیں، پیپلز کانفرنس کے ہیں، اپنی پارٹی کے ہیں. کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر ایماندار پارٹی ہے وہ ہے بھارتیہ جنتا پارٹی، اور کوئی پارٹی نہیں ہے. اور اگر کسی کو کام ہوگا وہ منہ پر بولتے ہیں ہاں بھائی صاحب ہم یہ کام کریں گے، نہیں ہوگا وہ کام نہیں جینوئن ہوگا بولیں گے ہم نہیں کریں گے. اس لیے لوگ بولتے ہیں کہ ایماندار لوگ ہیں بھارتیہ جنتا پارٹی کے ساتھ، اسی لیے لوگ جوگ در جوگ آج ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں. کل بھی ہماری تارت پورہ میں جوائننگ بہت بڑی ہے. 24 تاریخ کو یہاں مطلب کرال پورہ میں ہے، پرسوں مطلب یہاں ہے مطلب آورا میں ہے. اچھے لوگ آج خود ہمارے پاس آ رہے ہیں، اور آج خود ہم لوگوں کو دعوت بھی دیتے ہیں. جو اچھے لوگ ہیں ہم ان کو بولتے ہیں کہ آپ بھارتیہ جنتا پارٹی میں آ جاؤ، اور ہم بھی ان کو ویلکم کرتے ہیں، وہ بھی ہمیں ویلکم کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں بولا. ہم دل سے چاہتے تھے کہ ہم کب جوائن کریں گے، اب آپ نے بولا. ہم تو آلریڈی پہلے سے تیار تھے، اب آپ نے بولا ہم آج ہی جوائن کریں گے. یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کا کام ہو رہا ہے. اور آپ کو پتہ ہے یہاں جو چیف منسٹر بھی اگلا انشاءاللہ ہوگا وہ بھارتیہ جنتا پارٹی کو ہوگا. PM ہمارا مودی صاحب پھر ہوگا، حکومت پھر مطلب مرکز میں ہماری ہوگی. مصطفیٰ جمیل کی رپورٹ کے مطابق ٹیگورال سری نگر میں 3 روزہ قومی روایتی رقص چھاؤ پرو فیسٹیول آج اختتام پذیر ہوا. سنگیت ناٹک اکیڈمی نئی دلی اور چھاؤ کیندر چندن کیاری جھارکھنڈ نے JNK اکیڈمی ایوارڈ کلچر اینڈ لینگویجز کے تعاون سے اس 3 روزہ روایتی رقص چھاؤ پرو فیسٹیول کا اہتمام کیا تھا. فیسٹیول کی اختتامی تقریب میں میڈیکل سپرنٹینڈنٹ گورنمنٹ یونانی اسپتال ڈاکٹر محمد فاروق نقشبندی، معروف فلم ساز مشتاق علی احمد خان اور فیسٹیول کوآرڈینیٹر گلزار غنائی خاص مہمان کی حیثیت سے موجود رہے. وادی کے کئی معروف فنکاروں کے علاوہ طلبہ و طالبات کی ایک خاصی تعداد بھی اختتامی تقریب میں موجود تھیں. فیسٹیول کے دوران ڈگری کالج بیمنا سری نگر بڈگام اور گاندربل میں بھی چھاؤ رقص کی جانکاری کے لیے ورکشاپ منعقد ہوئے، جن میں طلبہ و طالبات کو چھاؤ رقص کے بارے میں جانکاری فراہم کی گئی. اس بیچ فیسٹیول کے دوران چھاؤ رقص کی مزید جانکاری کے لیے سیمینار بھی منعقد ہوا. 3 روزہ روایتی چھاؤ پرو رقص فیسٹیول میں مغربی بنگال، اڑیسہ، جھارکھنڈ کے علاوہ تقریباً 200 فنکاروں نے شرکت کر کے اپنے فن کا مظاہرہ کیا. آخر میں اس موقع پر جمیل انصاری اور گڈیال کے نمائندے آصف ملک کو شال پوشی بھی کی گئی. اس حوالے سے کیا کچھ مزید ہے، آئے دیکھیں ہماری یہ رپورٹ. کنکلوڈ ہو گیا کیا کچھ؟ یہ میں سب سے پہلے تو جموں کشمیر پرشاسن کو، یہاں کے پیارے پیارے لوگوں کو اور آرٹ اینڈ کلچر ڈپارٹمنٹ کو، سنگیت ناٹک اکیڈمی کی اور سے اور چھاؤ کیندر چندن کیاری کی اور سے بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، مبارکباد دیتا ہوں. دراصل یہ 3 دنوں کا ایک بہت بڑا پرو تھا، مہا پرو تھا کلا کا، اور کلاکاروں کے ساتھ ایک رشتہ ڈیولپ کرنے کا. یہاں جو سری نگر کی یاترا لوگوں نے کی ہے وہ گاؤں سے، سدور گاؤں کے کلاکار جو حاشیے پر پڑے ہوئے تھے، سنگیت ناٹک اکیڈمی نے اس کو چانس دیا یہاں. اور ہمارے جو جموں کشمیر کی اتنی مہان وراثت ہے کلا کی، سنسکرتی کی، اس سے بھی روبرو کرانے کا ایک موقع دیا. 3 دنوں تک یہ کارکرم چلا، اور ہمارا پریاس ہے، ہمارے چیئرمین کا پریاس ہے سنگیت ناٹک اکیڈمی، ہمارے ان کے سچیو کا پریاس ہے کہ ہم اور جو یہاں کے فوک ہیں اور انیہ جو آرٹ کے ودھا ہیں اس کا ہم لوگ یہاں بھارت کے انیہ حصوں میں بھی پردرشن کروائیں گے. بہت شکریہ کرتا ہوں پورے جموں کشمیر کی گورنمنٹ کو، خاص کر آنریبل لیفٹیننٹ گورنر صاحب کو، جنہوں نے اس فیسٹیول میں آ کے اس فیسٹیول کو 4 چاند لگائے. میں سنگیت ناٹک اکیڈمی کا بھی بہت بہت شکر گزار ہوں. انہوں نے تیسرا انیشیٹو لیا ہے جموں کشمیر میں، اور مجھے لگ رہا ہے اگر ہمیں دیش کو پیس کا پیغام دینا ہے، اگر کشمیر کی اصلیت ہمیں پورا دنیا کو دکھانا ہے، تو ہم کلچر اور سنسکرتی کے مادھیم سے ہی دے سکتے ہیں. یہاں مجھے لگ رہا ہے کہ یہ ایک بہت بڑا انیشیٹو ہے.
आने वाले समय में जैसे सर ने और हमारी चेयरपर्सन मैडम ने बोला कि हम ऐसे फेस्टिवल्स ना कश्मीर में ही बल्कि कश्मीर के कलाकारों को बाहर लेके ऐसे ही प्रोग्राम जैसे यहाँ छाव पर हुआ वैसे बाहर हमारा जश्न कश्मीर जो कश्मीर से लोग चले जाए, जैसे हमने मेहमान नवाजी की उड़ीसा के कलाकारों को, छाव के कलाकारों को, सभी कलाकारों को, तो हमारी कलाकारों को भी इंशाल्लाह मौका मिलेगा बाहर जाने के लिए। और जो सबसे बड़ा जो इनिशिएटिव SNA का है वो ये है कि जो हमारे आर्ट फॉर्म, जो डाइंग आर्ट फॉर्मर्स है उसको नए से रिवाइव करना, दुनिया तक उस चीज़ को पहुंचाना। लेकिन आज आपके माध्यम से मैं तमाम प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, खासकर मैं अपने मीडिया के भाइयों का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं कि जब भी कला की बात आती है, जब भी संस्कृति की बात आती है, दौड़ दौड़ के हमारे भाई आते। देखो, आपके बिना हम अपनी बात दुनिया तक नहीं पहुँचा सकते। और अब आखिर में आपको मौसम के हवाले से बताते चले। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक वादी कश्मीर में अगले एक हफ्ते के दौरान मौसम वसी पैमाने पर तब्दील होने का कोई इम्कान नहीं है। मुतलका महकमे के एक तर्जुमान ने कहा कि वादी कश्मीर में अगले 24 घंटों के दौरान मौसम जुज़वी अबरालूद मगर खुश्क रहने का इम्कान है। उन्होंने कहा कि वादी में 18 नवंबर से 24 नवंबर मौसम मजमूई तौर पर खुश्क रहने का इम्कान है, ताहम इस दौरान 18 और 25 नवंबर को मतला अबरालूद रह सकता है। उनका कहना था कि इस दौरान वादी में सुबह और शाम के वक्त धुंध रह सकती है। तो नाज़रीन, ये था आज का खबरनामा। इसी के साथ मुझे भी इजाजत दीजिए और आप बने रहे गर्जियात 24 से।